अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अनटोल्ड फैक्ट्स और आज हम आपको बताएंगे सूफीज़्म की शुरुआत कहाँ से होती है। तो चलिए सूफीज़्म के बारे में हम शुरुआत कर लेते हैं कि सूफीज़्म का सिलसिला कैसे शुरू हुआ, ये सूफ़ी कौन थे और किस तरह इन्होंने अपनी ज़िंदगी को जीना शुरू किया और सूफीज़्म में बिगाड़ कैसे पैदा हुआ। लगभग इस्लाम की शुरुआत यानी आदम अलैहिस्सलाम के दौर के कुछ समय बाद ही इस्लामी प्रवक्ताओं यानी इस्लामी स्कॉलर्स जो थे, जो कि इस्लाम को अच्छे से जानने और मानने वाले थे, उन्होंने इस्लामी शरिया को कोडिफाइन किया और उसको कोडिफाइन करके लोगों तक पहुंचाया। लेकिन कुछ लोग थे जो फिर भी यही सवाल करते थे कि इस्लाम क्या है, क्या बस यही इस्लाम है। सन 632 से 1111 ईस्वी तक के समय में इस्लामी प्रवक्ताओं में एक नया मोड़ आया, यानी जो इस्लामी स्कॉलर्स थे वहां पर उनकी जिंदगी में कुछ नया आया। कुछ लोग ऐसे थे जिनका मानना था कि अल्लाह एक वो ताकत है जिसको महसूस किया जा सकता है और अगर चाहे तो उसको छुआ भी जा सकता है, जो कि यह गलत विचारधारा थी। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे थे जो अपनी रूह पर अलग ढंग से काम कर रहे थे, यानी रूह को मजबूत करने के लिए स्पिरिचुअल एक्सरसाइज करते थे। वो कुरान पढ़ते थे और घंटों अल्लाह का नाम विर्द किया करते थे, जिसको हम मुराकबा के नाम से जानते हैं। बगदाद में एक शख्स जिनका नाम अल जुनैद था, उनकी आदत थी कि अपनी 400 लोगों की एक टीम बनाकर, एक यूनिट बनाकर घंटों अल्लाह के नाम का विर्द किया करते थे। उन्हें दुनिया के ऐशो आराम से कोई लेना देना नहीं था, ना ही कभी वो दुनिया को तरजीह देते थे। बस पहनने के लिए एक जोड़ी कपड़ा और जीने के लिए रोटी और पानी, बस यही उन लोगों की जिंदगी थी। कपड़े भी ऐसे जो कि खुरदुरा कपड़ा होता था और मोटे धागे से बने होते थे, जिसको अरबी भाषा में सफ कहा जाता है। और उन्हीं मोटे और भद्दे कपड़े पहनने वाले तथा विर्द करने वाले लोगों को ही सूफी कहा जाने लगा। सूफी का मतलब यही होता है, यानी सूफी मतलब सफ कपड़े पहनने वाले, जिनका मानना था कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना और दिलों की मजबूती के लिए अल्लाह के नामों का विर्द करना चाहिए। यहाँ जिहाद का मतलब संघर्ष से था, यानी अपनी इच्छाओं से लड़ना, दुनिया को तर्क करना, अल्लाह के रास्ते में जी तोड़ मेहनत करना, इसी को जिहाद कहते हैं। इधर बसरा में, जो कि इराक में है, राबिया बसरी, जो कि इस्लाम की स्कॉलर रही और काफी बड़ी लेवल पे स्कॉलर रही, जो खिलाफत उमैया में पैदा हुई और जब थोड़ी बड़ी ही हुई थी कि खिलाफत अब्बासियों के हाथों में आ चुकी थी। जब राबिया छोटी थी, अपने परिवार के साथ कहीं जा रही थी, तो कुछ लुटेरों ने उनके काफिले पर हमला किया और उनके माँ बाप को मारकर राबिया बसरी को गुलामों के साथ बेच दिया गया। जिसने उन्हें खरीदा वो बहुत अमीर आदमी था। एक रात उस अमीर आदमी ने सोचा कि ये लड़की खामोश गुमसुम रहती है, रातों को सोती नहीं, दिन भर काम करती है, तो देखते हैं कि ये रात को करती क्या है। जब वो राबिया बसरी के कमरे के पास पहुंचे तो चौंक गए। उसने जो देखा उसे देखकर उसको यकीन नहीं आया। उसने देखा कि वो नमाज पढ़ रही है और उनके चारों तरफ बादल की एक छोटी सी टुकड़ी घूम रही है। वो आदमी समझ गया कि कोई साधारण लड़की नहीं बल्कि अल्लाह की वली है। उसने उन्हें गुलामी से आजाद किया और उनका मुरीद बन गया। मुरीद बनने का सिलसिला सबसे पहले यहीं से शुरू हुआ। लेकिन पहले लोग मुरीद नहीं बनते थे, बस बैत किया करते थे। जब राबिया बसरी अपनी पूरी मुकम्मल उम्र तक पहुंची तो उनके शादी का सिलसिला शुरू हुआ। उस मुरीद ने, जो पहले उनका मालिक हुआ करता था, उसने शादी के लिए ऑफर किया कि आप शादी कर लीजिए। तो आपने कहा मैं शादी नहीं कर सकती। लोगों ने सवाल किया कि आप शादी क्यों नहीं कर सकते? तो आपने कहा कि मुझे किसी से मोहब्बत है। लोगों ने पूछा कि आपको किसी से मोहब्बत है, लेकिन कौन? तो राबिया बसरी ने जवाब दिया, अल्लाह से। और एक शेर कहा जो इस प्रकार है, शेर अरबी में है, उसका हम हिंदी तर्जुमा आपको सुनाते हैं। शेर है, ओ मेरे अल्लाह, तारे जगमगाते हैं और लोगों की आंखें बंद हो जाती हैं। राजाओं ने अपने महल के दरवाजे बंद कर लिए, प्रेमी अपनी प्रेमिकाओं के साथ है और मैं आपके साए में जी रही हूँ। यह शेर का तर्जुमा है। राबिया बसरी धीरे धीरे पूरे इराक में मशहूर होती चली गई और लोगों की भीड़ सिर्फ उन्हें देखने के लिए आती थी, उनसे मिलने के लिए आती थी। उन्होंने हजारों शेर और कविताएं लिखी। उनको दुनिया का बहुत बड़ा कवि होने का खिताब भी मिला। लोग उनके पास आते और खुद को उनका मुरीद बना लेते। यहां से सूफीज्म और मुरीद का सिलसिला शुरू हुआ और फिर उस्ताद और मुरीद का पैटर्न यहीं से शुरू हुआ। राबिया बसरी ने सूफीज्म में अल्लाह से प्यार और लोगों की मदद करने का कॉन्सेप्ट रखा, लेकिन वक्त के चलते लोगों ने सूफीज्म का मतलब ही बदल दिया। लोग पहले मुस्लिम होते थे, बाद में सूफी बनते थे, लेकिन धीरे धीरे सूफीज्म नाचने गाने में तब्दील हो गया, जो कि गलत था। 10वीं शताब्दी में एक नए सूफी का नाम आया जो पर्सियन था, जिसका नाम अल हल्लाज था।
اس نے سالوں تک کعبہ شریف کے پاس رہ کر اپنی زندگی گزاری اور پھر بھارت سے لے کر مدھیہ ایشیا کے الگ الگ دیشوں میں گھومنا شروع کر دیا اور اپنے ان گنت مرید بنا لیے۔ حلاج کہتا تھا کہ میری پگڑی سر پر نہیں بلکہ اللہ کے چاروں طرف ہے، اور میرے کپڑے کے اندر شریر نہیں بلکہ اللہ ہے۔ یعنی اس کانسیپٹ پر لوگوں کا کبھی دھیان ہی نہیں گیا کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ یعنی وہ خود کو ہی اللہ سمجھنے لگا، وہ خود کو ہی خدا سمجھنے لگا اور لوگوں کو اسی چیز کا بھاشن دینے لگا۔ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ جو کہتا ہے وہی صحیح کہتا ہے، لیکن لوگ پھر بھی اس کے اس ڈھونگ کو سمجھ نہیں پائے۔ لیکن کچھ دنوں بعد عباسی خلیفہ نے اس کو پکڑا اور 11 سال کے لیے جیل میں بند کر دیا۔ لوگوں نے کافی اعتراض کیا، لیکن سچ کیا ہے، جب لوگوں کو پتہ چلا تو کافی حیرانی ہوئی، اور انت میں اس کو صرف پھانسی ہی نہیں دی گئی بلکہ اس کے شریر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے ان کو جلا دیا گیا۔ لیکن اس کے مریدوں نے اس کی شکشاؤں کو آگے بڑھایا اور 11ویں شتابدی تک ان کی تعداد کافی بڑھ گئی تھی اور لوگ کافی حد تک گمراہ ہو گئے تھے، کیونکہ جو صحیح معنی میں صوفیزم تھا وہ ختم ہو چکا تھا اور لوگوں نے گانے بجانے اور حلاج کی شکشاؤں کو ہی صوفیزم سمجھ لیا تھا۔ اور یہی ناچنا گانا آج صوفیزم کے نام پر، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر موویز میں اور اکثر کچھ گانے ایسے ہوتے ہیں جن کو صوفی سنگر کہا جاتا ہے، ایکچولیٹی یہ نہیں ہے، یہ صوفی سنگر نہیں ہو سکتے، کیونکہ صوفیزم کا مطلب اللہ کے راستے پر چلنا اور اللہ کے راستے میں جی توڑ کوشش کرنا، غریبوں کی مدد کرنا اور اللہ سے لو لگائے رکھنا۔ اور جو صوفی ہوتے تھے ان لوگوں کا کھانا پینا رہنا ان سب کا نظام بالکل الگ تھا، جو کہ آج ہم جو دیکھ رہے ہیں یہ صوفیزم نہیں ہے۔ یہ صرف گانے بجانے کا ایک نیا طریقہ چل چکا ہے جو کہ غلط ہے اور اسلام کے کانسیپٹ سے بہت دور ہے۔ لیکن آج بھی کافی حد تک بہت بڑی تعداد میں ہمارے بھائی ہمارے دوست یہ سمجھتے ہیں کہ صوفیزم کا سسٹم گانے بجانے سے ہی شروع ہوا۔ صوفیزم کا سسٹم گانے بجانے سے شروع ہونے والا طریقہ ہم بتا چکے ہیں کہ یہ کہاں سے شروع ہوا اور لوگوں نے اس پیٹرن کو کیسے فالو کیا، لیکن یہ طریقہ صوفیزم کا نہیں ہے اور نہ ہی اسلام کا اس سے کوئی لینا دینا ہے۔ جبکہ صوفیزم کا مطلب اللہ کی بندگی اور اللہ کے لیے خود کو سمرپت کرنا اور اللہ کے راستے میں جی توڑ کوشش کرنا ہوتا تھا۔ 10ویں شتابدی سے 11ویں شتابدی کے بیچ ابو حمید محمد الغزالی نے اسلام کو صحیح طریقے سے ان لوگوں تک پہنچایا جو بھول چکے تھے کہ اسلام کیا ہے، یا جو سوچتے تھے کہ حلاج کا بتایا ہوا طریقہ ہی اسلام ہے، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اسلام کیا ہے۔ ابو غزالی نے اسلام کے ان باریک کانسیپٹ پر اور صوفیزم کے ان کانسیپٹ پر فوکس کیا جو ایکچول میں کبھی ہوتا تھا۔ لوگ کافی گمراہی کے راستے میں جا چکے تھے، ابو غزالی نے وہی ایکچولیٹی وہی سچائی لوگوں تک پہنچائی۔ لوگ دھیرے دھیرے اس بات کو سمجھنے لگے اور حلاج کو غلط بتانے لگے۔ تو دوستو، ہمارے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جیسے صوفیزم شروع ہوا، صوفیزم کی شروعات کہاں سے ہوئی، کیونکہ صوفیزم کا سلسلہ 632 سے ہی شروع ہوتا ہے اور لوگوں نے اس کو غلط پروموٹ کرنا شروع کر دیا۔ لوگ نہیں سمجھ پائے کہ صوفیزم کیا ہے۔ آج بھی لوگ صوفیزم کو لے کر کافی گمراہ ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ صوفیزم غلط ہے اور کچھ لوگ کہتے ہیں صوفیزم صحیح ہے، لیکن صحیح اور غلط کے اس اسمنجس کی کنڈیشن میں لوگ نہیں سمجھ پائے کہ سچ کیا ہے۔ تو ہمارا مقصد تھا کہ وہ چیزیں جس سے لوگ گمراہی کے راستے پر چل چکے ہیں اس کو صحیح طریقے سے سمجھیں، اور صوفیزم کیا ہے، کیا اس کا اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ یہ آج کے صوفیزم کی بات کر رہے ہیں، جبکہ اگر دیکھا جائے تو جو ایکچول صوفیزم ہے وہ بہت پہلے ختم ہو چکا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ان لوگوں تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں جو اسلام کے کانسیپٹ سے بہت دور ہیں اور نہیں جانتے کہ سچ کیا ہے۔ تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو سچ پتہ چلے اور صحیح اللہ کی راہ پر پہنچے جس کا حق ہمیں دیا گیا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری جانکاری پسند آئی ہوگی، اور اگر ہماری جانکاری آپ کو پسند آئی ہے تو ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اپنی رائے ہمیں اپنے کمنٹ باکس میں دیں۔ دوستو، ہمارے چینل کو جو ہمارے نئے ویورز ہیں وہ سبسکرائب جنہوں نے نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہماری اگلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ اور ملتے ہیں ہم اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ میں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ شکریہ، السلام علیکم، جے ہند۔